जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। लो जी, इधर सुप्रीम कोर्ट ने नैब तरामीम कालअदम करार दी। इधर चेयरमैन नैब ने हाई सतह का इजलास बुलाया। इधर चेयरमैन नैब ने तमाम पीडीएम के सियासतदानों बाशमूल पीटीआई के सियासतदानों के केस जो बंद हो गए थे नैब तरामीम के बाद, उनको दोबारा ओपन किया। और इधर नैब ने मेगा करप्शन स्कैंडल्स एहतसाब अदालतों को भेजना शुरू कर दिए। तो उधर मुस्लिम लीग नून मैदान में आ गई और मुस्लिम लीग नून की तरफ से मलिक अहमद खान समेत कई सियासतदान बोल पड़े कि काले कानूनों वाला नैब पाकिस्तान के वजूद के खिलाफ है। नैब और पाकिस्तान साथ साथ नहीं चल सकते और नैब पाकिस्तान की तरक्की में रुकावट है। फिर दोहरा दूं ये मिजाइया फिल्मों का डायलॉग, नैब काले कानूनों वाला है, नैब पाकिस्तान के खिलाफ है, नैब और पाकिस्तान साथ साथ नहीं चल सकते, नैब पाकिस्तान की तरक्की की राह में रुकावट है। अब मलिक अहमद साहब वो हैं जो साबका इस्टेब्लिशमेंट और मुस्लिम लीग नून के दरमियान ब्रिज थे। मलिक अहमद साहब के ससुर साबका आर्मी चीफ के दोस्त भी थे। मलिक अहमद साहब खुद भी भतीजे समझे जाते थे साबका आर्मी चीफ के, और वो अक्सर आते जाते थे, मिलते थे। और ये भी एक खबर उड़ी कि मलिक अहमद साहब की गाड़ी की डिग्गी में शहबाज शरीफ भी रातों को आया जाया करते थे। और मुस्लिम लीगियों की जो बैठकें होती थी उसके रूए रवां थे साबका दौर में मलिक अहमद खान। और ये मलिक अहमद खान ही सिर्फ नहीं कह रहे कि नैब और पाकिस्तान नहीं चल सकते। नैब के मुलजम और 35 अरब के जाली अकाउंट्स और मनी लॉन्ड्रिंग केस वाले आसफ अली जरदारी और गाड़ियों के यूएई और लीबिया की गाड़ियां तोशा खाना से उड़ा ले जाने वाले आसफ अली जरदारी भी कह चुके हैं कि नैब और पाकिस्तान साथ साथ नहीं चल सकते। और शाहिद खाकान अब्बासी जो तकरीबन एक साल वजारत उज़्मा के दौर में 23 करोड़ के तोहफे ले गए और 13 घड़ियां साथ ले गए, वो भी नैब के मुलजम हैं। और वो भी ये कह चुके हैं कि नैब और पाकिस्तान साथ साथ नहीं चल सकते। मतलब बनाना रिपब्लिक पाकिस्तान का हाल देखिए, इस बनाना रिपब्लिक निज़ाम का हाल देखिए कि नैब के मुलजम कह रहे हैं कि नैब बंद कर दिया जाए। ये ऐसे ही है जैसे किसी को कोई पुलिस पकड़ के ले जाए तो वो कह दे हवालात में कि ये थाना ही बंद कर दिया जाए। किसी के खिलाफ कोई फैसला आ जाए किसी अदालत से तो वो कह दे कि इस अदालत को ही बंद कर दिया जाए। और अगर आज नैब बंद कर दिया गया इन नैब के मुलजमों के कहने पर, इन जीरे ब्लेडों और बनारसी ठगों के कहने पर, इस लूटमार ग्रुप के कहने पर, तो कल फिर FIA भी बंद करनी पड़ेगी, पुलिस भी बंद करनी पड़ेगी, बल्कि कानून पास करना पड़ेगा कि ये जो चाहें जितनी लूट मार करना चाहें कर लें, इनको कोई नहीं पूछेगा। अब फरमाया ये जा रहा है, पीपल्स पार्टी फरमा चुकी, मुस्लिम लीग नून आज फरमा रही है कि नैब पाकिस्तान की तरक्की की राह में रुकावट है। अब मैंने इनसे पूछना है कि किस पाकिस्तान की बात कर रहे हैं? किस पाकिस्तान की तरक्की की राह में रुकावट नैब है? इनके पाकिस्तान या हम गरीबों के पाकिस्तान? अगर आसान लफ्जों में कर लें तो इनकी तरक्की की राह में नैब रुकावट है या हम गरीबों की तरक्की की राह में नैब रुकावट है? यकीनन इनके पाकिस्तान की राह में रुकावट नैब होगा, क्योंकि इनका पाकिस्तान तो लूटमार वाला है। और इनकी तरक्की दिन दिहाड़े जो मोटरसाइकिलों पर थे, प्लाजों के मालिक बन गए, इनकी तरक्की की राह में नैब रुकावट होगा। हम गरीबों के लिए नैब ने क्या करना, क्या पूछना? हमारे पास है क्या जो नैब पूछेगा? और फिर दूसरी बात यह है कि नैब अगर पाकिस्तान के खिलाफ है और पाकिस्तान की तरक्की की राह में रुकावट है, तो इसका मतलब है कि 24 करोड़ लोगों को जो 75 साल में ये बनारसी ठग उनको बुनियादी सहूलियात नहीं दे सके, जो आइन में लोगों के हकूक़ हैं, जान माल का तहफ़्फ़ुज़, सस्ता और फौरी इंसाफ, और इसके अलावा
اس کے علاوہ اچھا سکول، اچھا ہسپتال، یا اس کے علاوہ مفت تعلیم کے، مفت صحت کے جو آئین ضمانت دیتا ہے، اس کا مطلب ہے کہ اگر نیب نہ ہوتا تو یہ سارا کچھ ہمیں مل چکا ہوتا۔ اس کا مطلب ہے کہ اگر نیب نہ ہوتا تو یہ نہ ریکارڈ مہنگائی ہوتی، نہ ریکارڈ غربت ہوتی، نہ ریکارڈ بے روزگاری ہوتی، نہ ریکارڈ کرپشن ہوتی، نہ ریکارڈ مس مینجمنٹ ہوتی، نہ ریکارڈ نااہلی ہوتی، جو نااہل لوگوں کی نااہلی ہے ریکارڈ۔ جہاں ہمیں کرپشن نے نقصان پہنچایا، وہاں ان نااہل حکمرانوں کی نااہلیوں نے بھی ہمیں کہیں کا نہیں چھوڑا۔ اس کا مطلب ہے کہ جو آئین توڑا ہے پی ڈی ایم نے، وہ بھی نیب کی وجہ سے توڑا ہوگا۔ جو عدلیہ اور پارلیمنٹ کو تماشا بنایا، وہ بھی نیب نے کی وجہ سے بنایا ہوگا۔ اور جو 2 صوبوں میں الیکشن نہیں کروائے یا الیکشن سے بھاگ رہے ہیں اب تک، وہ بھی نیب کی وجہ سے ہو گئے۔ آسان لفظوں میں یہ کہہ لیں کہ یہ نیب ہی تھا جس کی وجہ سے ایون فیلڈ خرید لیے گئے، سرے محل بن گئے، اور دیکھتے ہی دیکھتے 5% پاکستانی موٹر سائیکلوں پر فٹ پاتھوں سے نکل کر اور موٹر سائیکلوں سے اتر کر اربوں کے پلازوں کے مالک بن گئے، بڑی بڑی گاڑیوں میں آ گئے، جگیردار ہو گئے، وڈیرے ہو گئے، 5 بر اعظموں میں جائیدادیں بنا لی۔ شرم بھی نہیں آتی ان بے حس کرپٹ لوگوں کو کہ اپنے کالے کرتوت نہیں بدلنے، اور اس ادارے کو البتہ کالے قوانین والا ادارہ کہنا ہے جو ان سے پوچھ لے کہ بھائی جان پیسہ کمایا کہاں سے، پیسہ آپ کے پاس آیا کہاں سے، اور یہ جائیدادیں بنائی کہاں سے۔ ان کو ایف آئی اے سے کوئی پرابلم نہیں، کیونکہ ایف آئی اے تو ان کے انڈر ہے۔ ایف آئی اے نے کیوں پوچھ سکتی ہے، وہاں تو ان کے ذاتی ملازم ہیں۔ ان کو پولیس سے بھی کوئی پرابلم نہیں ہے، کیونکہ یہ پولیس کو انڈر کر لیتے ہیں، مینج کر لیتے ہیں۔ ان کو اس عدلیہ سے پرابلم ہوتی ہے جو ان کے خلاف فیصلہ دے، اس نیب سے پرابلم ہوتی ہے جو ان کو بلا لے کہ بھائی جان یہ آپ کا جو کرپشن کی داستانیں آئی ہیں، اس کا جواب دیں۔ انہیں ہر اس چیز سے پرابلم ہے، ہر وہ چیز پاکستان کے خلاف ہے جو ان سے پوچھ لے کہ یہ مال کمایا کہاں سے، مال آپ کے پاس آیا کہاں سے، اور مال بار بھجوایا کہاں سے۔ تو یہ جیرے بلیڈ، یہ بنارسی ٹھگ، ان کی مزاحیہ فلمیں چلتی رہیں گی۔ اور اگر نیب واقعی سیاسی انجینئرنگ کے لیے استعمال ہوتا ہے، نیب واقعی پاکستان کی راہ میں رکاوٹ ہے، تو نیب تو مشرف نے بنایا تھا۔ اس کے بعد تو نواز شریف کی حکومت آئی، پیپلز پارٹی کی حکومت آئی، پھر اس کے بعد دونوں ایک حکومت میں اکٹھے رہے تو نیب ختم کر دیتے۔ لیکن اپنے لیے تو صرف انہوں نے چند ترامیم کر کے یہ سوچ لیا تھا کہ اب ہمارے کیس صاف ہو گئے ہیں۔ اس کے بعد تحریک انصاف کے حوالے سے چند ترامیم کی کہ چلو وہ پھنس جائیں، ہم بچ گئے، وہ پھنس گئے، تو یہ تو گھر مطمئن ہو کر بیٹھ گئے تھے۔ وہ تو سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال کا بھلا ہو ان کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے نیب ترامیم کالعدم قرار دی، ان کے کیس دوبارہ سے کھلے، اور انہیں اب نیب پاکستان کے خلاف خطرہ نظر آ رہا ہے۔ کچھ شرم ہوتی ہے، کچھ حیا ہوتا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔